नाम भी छप गया है और काफ़ी तरक्की माशाल्लाह कर रही है। और आपकी आवाज़ भी आ ही जा रही है। नहीं मैं ये बताने लगूँ कि मेरी शायरी अक्सर जमाती शायरी होती है ज़्यादातर, और गज़लें कभी कभी कोई एक आप कह देता हूँ। अभी मेरी तीसरी किताब जो है वो तकरीबन तैयार है वो, लेकिन अभी शायद उसका नाम है, ये तो है ना, एक मेरी किताब, ये पहली किताब थी जज़्बात मोमिन, ये किताब है। दूसरी किताब अब जो शाया हुई थी अब चंद साल पहले, उसका नाम है सब कुछ तेरी अता है। अब जो किताब जो शाया होगी वो उसका नाम है घर से तो कुछ न लाए, लेकिन वो भी करीबन तैयार ही है, बस कुछ मसला है लेट हो गया। और मैं अल्लाह ताला की हम से जो जज्बात मोमिन में है तो उसकी पहली नज़्म है वो आपकी खिदमत पेश करता हूँ। तेरी रहमत को जब देखा तो दिल में हम्द भर आई, तेरी रहमत को जब देखा तो दिल में हम्द भर आई, तेरी प्यारी निगाहों से मेरे दिल में सुरूर आया, तेरी प्यारी निगाहों से मेरे दिल में सुरूर आया। मैं हरदम देखता हूँ तेरी रहमत की बहारों को, मैं हरदम देखता हूँ तेरी रहमत की बहारों को, तेरी कुदरत के इन जलवों से मेरे दिल में नूर आया, तेरी कुदरत के इन जलवों से मेरे दिल में नूर आया। खुला है राज अब मुझ पे कि तू है कादर मुतलक, खुला है राज अब मुझ पे कि तू है कादर मुतलक। मैं जाहिल था खुदाया अब मुझे तेरा शऊर आया। लगाते हैं जो दिल तुझसे वही मसरूर होते हैं, लगाते हैं जो दिल तुझसे वही मसरूर होते हैं, तेरे दरबार आली में वही मंजूर होते हैं। ये मैंने जब शेर लिखा अब जब हुजूर खलीफा बने तो मैं जब ये शेर पढ़ता हूँ तो हुजूर की तरफ मेरा तवज्जो आती है कि शायद हुजूर के लिए लिखा था कि लगाते हैं जो दिल तुझसे वही मसरूर होते हैं, तेरे दरबार आली में वही मंजूर होते हैं। शिकस्ता पा शिकस्ता दिल जो पाया तूने मोमिन को, शिकस्ता पा शिकस्ता दिल जो पाया तूने मोमिन को, तेरी रहमत से उसके पास चलकर कोहे तूर आया, तेरी रहमत को जब देखा तो दिल में हम्द भर आई, तेरी प्यारी निगाहों से मेरे दिल में सुरूर आया। अब इसमें 3 नज़में मैंने इसमें इंतखाब की थी तो 3 उसमें हैं। तो एक गज़ल है, देखे हैं हंसी मैंने ज़माने में हज़ारों, देखे हैं हंसी मैंने ज़माने में हज़ारों, पर हुस्न तेरा सारे हसीनों से सिवा है। देखे हैं हंसी मैंने ज़माने में हज़ारों, पर हुस्न तेरा सारे हसीनों से सिवा है। क्या नूर है जो तुझको मिला माह मुबीन से, क्या नूर है जो तुझको मिला माह मुबीन से, क्या रंग है जो सारे ज़माने से जुदा है। लब खुलते ही फूलों की महक आती है तुझसे, लब खुलते ही फूलों की महक आती है तुझसे, हर दिल पे तेरे नुत्क का जादू सा चला है। लब खुलते ही फूलों की महक आती है तुझसे, हर दिल पे तेरे नुत्क का जादू सा चला है। सोता हूँ तो ख्वाबों में नजर आता है मुझको, सोता हूँ तो ख्वाबों में नजर आता है मुझको, हैरान हूँ तू खाना वीरा में बसा है। सोता हूँ तो ख्वाबों में नजर आता है मुझको, हैरान हूँ तू खाना वीरा में बसा है। कुछ रोशनी जो मुझ में सदा रहती है रोशन, ये तेरा करम तेरी मोहब्बत की ज़िया है। ये इसके बाद ये मेरी एक नज़म थी जो अंसारुल्लाह के मुतल्लिक़ थी, ये बदर में शाया हो चुकी है।
یہ انشاءاللہ اسلام کے خادم ہیں ہم، مہدی کے ہم انصار ہیں۔ اسلام کے خادم ہیں ہم، مہدی کے ہم انصار ہیں، عاشق ہم قرآن کے تقویٰ کے پاسدار ہیں۔ عاشق ہیں ہم قرآن کے تقویٰ کے پاسدار ہیں، ظلمت قدوں میں آج ہم ایک نور کا مینار ہیں۔ ظلمت قدوں میں آج ہم ایک نور کا مینار ہیں، امید کی کرن ہے ہم، خزاں میں ہم بہار ہیں۔ ظلمت قدوں میں آج ہم ایک نور کا مینار ہیں، امید کی کرن ہے ہم، خزاں میں ہم بہار ہیں۔ ہم دشمنوں کے واسطے انصاف کا معیار ہیں، ہم اپنے قول و عہد میں پختہ ہیں، باکردار ہیں۔ ہم خدمتیں دی کے لیے ہر لمحہ سب تیار ہیں۔ دوست کھل کر داد دیں، ہم ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت۔ خدمتیں دی کے لیے ہر لمحہ سب تیار ہیں، تبلیغ دی کے واسطے ہم سب رو انصار ہیں۔ تبلیغ دی کے واسطے ہم سب رو انصار ہیں، آقا ہمارے مصطفیٰ نبیوں کے جو سردار ہیں، دنیا میں امن و آشتی کے وہ علم بردار ہیں۔ اسلام کے خادم ہم، مہدی کے ہم انصار ہیں، عاشق ہم قرآن کے تقویٰ کے پاسدار ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ یہ نعت کے چند اشعار ہیں۔ ہمیں جان و دل سے ہے پیارا محمد، صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہمیں جان و دل سے ہے پیارا محمد، ہے آنکھوں میری کا ستارہ محمد، ہے آنکھوں میری کا ستارہ محمد۔ طفیل مسیحا ہوا مجھ کو حاصل، وہ طفیل مسیحا ہوا مجھ کو حاصل، وہ فیض محمد، وہ پیارا محمد، وہ افضل ہے سب سے، وہ برتر ہے سب سے، وہ افضل ہے سب سے، وہ برتر ہے سب سے، وہ اعلیٰ ہے شام ہمارا محمد۔ غریبوں یتیموں کا مونس و حامی، غریبوں یتیموں کا مونس و حامی، وہ سب بے قصوں کا ہے، وہ سب بے قصوں کا سہارا محمد۔ صلی اللہ علیہ وہ وسلم۔ رحمت سراسر، وہ شفقت سراپا، وہ رحمت سراسر، وہ شفقت سراپا، محبت کا ہے وہ منارہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ وہ رحمت سراسر، وہ شفقت سراپا، محبت کا ہے وہ منارہ محمد۔ صبح و شام جس پر درودوں کی بارش، صبح و شام جس پر درودوں کی بارش، وہی ہے خدا کا دلارا محمد۔ صبح و شام جس پر درودوں کی بارش، وہی ہے خدا کا دلارا محمد صلی اللہ علیہ صلی اللہ وسلم۔ علیہ وسلم۔ دعا ہے یہ مومن کہ میرے خدایا محمد بنا دے ہمارا محمد، ہمیں جان و دل سے ہے پیارا محمد، آنکھوں میری کا ستارہ محمد۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، بہت خوب۔ ایک غزل بھی پیش کر دیتا ہوں۔ سلوک مجھ سے عجب میرا یار کرتا ہے، سلوک مجھ سے عجب میرا یار کرتا ہے، قدم قدم پہ مجھے بے قرار کرتا ہے۔ عشق مجازی ہے یا عشق حقیقی؟ ہاں بندہ آ سکتا جتنے چاہے لگا۔ جتنا چائے لانا جی، جتنا چائے پھر کھا۔ ایسے مجازی تو لانا۔ اچھا ٹھیک ہے۔ سلوک مجھ سے عجب میرا یار کرتا ہے، قدم قدم پہ مجھے بے قرار کرتا ہے۔ کسی گلاب کو چھونے کی جب بھی کوشش کی، کسی گلاب کو چھونے کی جب بھی کوشش کی، ہر ایک کانٹا مجھے شرمسار کرتا ہے۔ کسی گلاب کو چھونے کی جب بھی کوشش کی، ہر ایک کانٹا مجھے شرمسار کرتا ہے۔ بدل کے رکھ دے وہ قسمت اداس موسم کی، بدل کے رکھ دے وہ قسمت اداس موسم کی، وہ مسکرا کے خزاں کو بہار کرتا ہے۔ بدل کے رکھ دے وہ قسمت اداس موسم کی، وہ مسکرا کے خزاں کو بہار کرتا ہے۔ مریض عشق کو کوئی دوا بھی راس نہیں،
मेरे इश्क को कोई दुआ भी रास नहीं, ये बात क्यों मेरा तीमारदार करता है। मेरे इश्क को कोई दवा भी रास नहीं, ये बात क्यों मेरा तीमारदार करता है। दिलो निगाह में पाकीज़गी जो रखता है, दिलो निगाह में पाकीज़गी जो रखता है, तो ऐसे शख्स से मोमिन भी प्यार करता है। दिलो निगाह में पाकीज़गी जो रखता है, तो ऐसे शख्स से मोमिन भी प्यार करता है। सुलूक मुझसे अजब मेरा याद करता है, कदम कदम पे मुझे बेकरार करता है। बहुत अच्छे जी, बहुत खूबसूरत। बहुत खूब बहुत खूब एक गजल और फिर पेश करना। अगले राउंड में करते हैं। अभी जो है वो इंशाल्लाह दूसरा राउंड चलाते हैं, जिसमें कुछ दोस्त जो हैं वो दूसरे शोरा का कलाम जो पेश करेंगे। उनकी लिस्ट में सबसे पहले जो है वो रज़ा साहब, डॉक्टर रिजवान सादिक साहब, उसके बाद डॉक्टर सफदर मलिक साहब, उसके बाद फिर मैं जो है वो लिस्ट के मुताबिक, क्योंकि जिस तरह उनकी मेलिंग हुई है उस तरह मैंने जो है वो नाम लिखे हैं। तो